आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाज़रीन, पाकिस्तान में सियासत को देखा जाए तो सियासत भी एक खेल की तरह है जिसमें खिलाड़ी की हर सूरत में बाजी जीतने की कोशिश होती है। हर खिलाड़ी चाहता है कि हर सूरत में बाजी जीते वो। कल के सियासी हरीफ आज के सियासी रफीक बनने जा रहे हैं और कल के सियासी रफीक आज के सियासी हरीफ बनने की कोशिश कर रहे हैं। हुकूमत मुखालिफ जमातों ने पिछले कई दिनों से अदम एतमाद तहरीक के लिए जोड़ तोड़ का अमल शुरू किया हुआ है। नंबर पूरे करने के लिए सियासी तैयारे कभी कराची से लाहौर उड़ान भर रहे हैं तो कभी लाहौर से इस्लामाबाद की तरफ अब रुख कर लिया गया है। ऑपोजिशन के इसरार के बावजूद इत्तेहादियों ने हुकूमत का साथ छोड़ने के लिए इनकार कर दिया है। कल काफ लीग के रहनुमा मोने सिलाही ने वजीर आजम साहब को यकीन दहानी दिलाई कि हम आपसे ताल्लुक निभाएंगे, जो कि हुकूमत के लिए एक बहुत ही बड़ा रिलीफ के तौर पर सामने आया। अपने बयान में आज मौलाना फजल रहमान का कहना था कि होमवर्क पूरा होते ही अदम एतमाद की तारीख का ऐलान कर देंगे। सवाल यह है कि हुकूमती इत्तेहादियों के इनकार के बाद भी क्या कोई गुंजाइश बनती है और बचती है ऑपोजिशन के पास? ऑपोजिशन कितनी पुरुमीद है मजीद, या फिर परेशानियों ने आन घेरा है इस बात के बाद? और अपोजिशन अब हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए कौन सी नई हिकमत अमली बनाएगी? कौन सी नई हिकमत अमली को जो है वो बनाया जाएगा, मुरतब दिया जाएगा? दूसरी जानिब कल शाह महमूद कुरैशी ने हमारे शो में ही कहा कि सिंध के लोग पीपल्स पार्टी का मुतबादिल चाहते हैं और हम 26 तारीख को कमू शहीद से अपना मार्च निकालेंगे और बिलावल जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं, उनको उनके घर लाड़काना और रत्तू देरों में जवाब दिया जाएगा। क्या सवाल यह है कि तहरीक इंसाफ ने सिंध की देही आबादी का रुख कर लिया है? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए ये परेशान कुन बात हो सकती है? क्या सिंध की हुकूमत को एक नया थ्रेट दिया जा रहा है कि जी अगर आप हमारे साथ यहाँ पे हैंकी पैंकी करेंगे तो हम आपको उसका जवाब सिंध में देंगे? ये बहुत सारे सवाल हैं जिसके ऊपर जी आज बात करेंगे और भी बहुत सारी चीजें जिसके ऊपर गुफ्तगू करूंगी। पैनल की तरफ चलती हूँ जी। सबसे पहले मौजूद हैं सेंटर ताज हैदर साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सीनियर रहनुमा है, सीसी के मेंबर है। आपको खुशामदीद कहती हूँ, बहुत शुक्रिया सर फॉर ज्वाइनिंग अस। ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर जावेद अब्बासी साहब हैं, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। आपको खुशामदीद कहती हूँ, बहुत शुक्रिया सेनेटर जावेद अब्बासी साहब। साथ ही ज्वाइन कर रहे हैं अमजद अली नियाजी साहब है, मेंबर कौमी असेंबली तहरीक इंसाफ से। आपको भी खुशामदीद कहती हूँ, बहुत शुक्रिया आप तीनों मौजूद मेहमानों का कि आपने अपना कीमती वक्त दिया। सबसे पहले तो मैं जाऊंगी सेंटर ताज साहब की तरफ, लेकिन जाने से पहले मैं चाहूंगी कि शाह महमूद कुरैशी साहब का वो बयान जो कल उन्होंने हमारे प्रोग्राम में दिया है वो आपको नाजरीन सुनवा देते हैं, जिसमें उन्होंने सिंध में आने की एक तरीके से थ्रेट दी है कि जी हम आ रहे हैं और आपको जवाब दे रहे हैं। क्या कहा उन्होंने, आइए खुद सुन लीजिए। लोग देख रहे हैं कि नून लीग महदूद होकर रह गई है पंजाब तक और पीपल्स पार्टी महदूद होकर रह गई है इंटीरियर सिंध तक। अब एक जमात उभर रही है, खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत है, पंजाब में हुकूमत है, आजाद कश्मीर में हुकूमत है, गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत है, बलूचिस्तान में हिस्सा है, तो वो वफाक की अलामत बन रही है। अब सिंध में एक वफाक की इकाई है। सिंध के लोगों से रुजू करना, हमारी राय में, हमारी असेसमेंट में, सिंध के लोग पीपल्स पार्टी की नाकिस हुक्मरानी और करप्शन से तंग आ चुके हैं। वो मुतबादिल तलाश कर रहे हैं और इंशाअल्लाह हम उनको तहरीक इंसाफ की शक्ल में एक मुतबादिल देने को मैदान में उतर रहे हैं। इंशाअल्लाह 26 तारीख को पंजाब सिंध के बॉर्डर कमू शहीद से तहरीक इंसाफ का काफिला सिंध के अवाम, सिंध के हकूक के लिए मैदान में उतरेगा। सिंध के मायूस लोगों के सामने उम्मीद का एक नया दिया जलाएगा और इंशाअल्लाह, मैंने कहा है, बिलावल मुल्तान आए थे, बच्चे हैं, बेटों के बराबर हैं, बेटों की उम्र के हैं, मैं इंशाअल्लाह उनके घर में, उनके जिले में, लाड़काना में, रत्तो डेरों में उसका जवाब दूंगा। लाड़काना में जवाब देंगे, रत्तू देरों में। सेंटर ताज हैदर साहब आपकी तरफ आऊंगी। वजीर खारजा का ये बयान है, मुल्क के वजीर खारजा इस तरह की बात कर रहे हैं और साथ में इंदिया भी दे रहे हैं, और जो उन्होंने बात की है कि जी नाकिस कारकर्दगी, हुक्मरानी, करप्शन, ये वही सारे नारे हैं जिसको लेके बयान बनाकर हुकूमत आई थी
موجودہ اقتدار میں. تو اب جو یہ بات کر رہی ہے آپ لوگ اس کو کیسے ڈیل کریں گے؟ اور ظاہر سی بات ہے یہ ایک طریقے سے پوائنٹ آؤٹ کیا جا رہا ہے سندھ گورنمنٹ کو بھی، کیونکہ اس صوبے میں آپ کی حکومت ہے. نہیں نہیں، بہت اچھی بات ہے، وہ تشریف لا رہے ہیں، شاید پہلی دفعہ تشریف لا رہے ہیں وہ، اور سندھ کے مسائل پہ وہ اگر آواز اٹھا رہے ہیں تو ہم سندھی تو بھلی کری آیا، جو بھی آتا ہے اس کو گلے سے لگاتے ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں. تو اس میں ایسی کیا مطلب ہے؟ جہاں تک مسائل کا سوال ہے تو اس پہ میں نے پی ٹی آئی کے کچھ، جو سندھ کی پی ٹی آئی ہے اس کے رہنماؤں سے رابطہ رہتا ہے، جی. اور ان سے میں نے یہی کہا ہے کہ بھئی جو سندھ کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں موجودہ حکومت کی جانب سے، جس میں سب سے بڑی زیادتی جو ہے وہ مردم شماری کی ہے، کہ نیا جو ورکنگ پیپر آیا ہے اور اس کے اندر بھی وہی سکم ہے کہ جو 2017 کی مردم شماری میں تھا. تو اس پہ مطلب سندھ میں اگر سیاست کرنی ہے تو سندھ کے مسئلوں پہ آواز اٹھائیں. پیپلز پارٹی تو مطلب ٹھیک ہے، ہم کر رہے ہیں، ہم بات کر رہے ہیں، جیسا بھی ہے، جمہوری لوگ ہیں. لیکن یہ کہ میں ان سے خاص طور سے، میں پہلے مسلم لیگ کے بھی مرحوم ہمارے دوست ممنون حسین صاحب تھے، ان سے بھی میں یہی گزارش کرتا تھا کہ جب میرے جیل کے ساتھی کہ ممنون حسین صاحب جیل میں ہم اور وہ ساتھ رہیں، عارف الوی صاحب بھی ہمارے ساتھ جیل میں رہے، لیکن یہ کہ میں ان سے یہی کہتا تھا کہ جناب آپ جی. اور سندھ کے مسائل جو ہیں وہ اوپر اٹھائیے. تو مجھے امید ہے کہ شاہ محمود قریشی صاحب، خاص طور سے یہ جو مردم شماری کا مسئلہ ہے کہ 30% جو ہے آبادی ہماری کم شمار کی جا رہی ہے، تو کیبنٹ میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، میری سمجھ میں نہیں آتا کیبنٹ میں وہ بیٹھے ہوئے تھے پھر بھی یہ چیز اپروو ہوگی، اور اس کو اپروو کرنے کے بعد وہ سندھ میں تشریف لائیں گے تو کیا کہیں گے. اچھا تاج حیدر صاحب، یہ جو انہوں نے بات کی ہے وہ اس حوالے سے بہت زیادہ کل جو ہے وہ نالا نظر آ رہے تھے کہ ملتان میں آئے ہیں، چونکہ چیئرمین صاحب کے حوالے سے وہ بات کر رہے تھے، تو میں اس کا جواب دوں گا لاڑکانہ میں. تو ایسا کیا جواب دیا ہو سکتا ہے جس کی وہ بات کر رہے ہیں؟ اور جو اب یہ بات ہو رہی ہے کہ 26 تاریخ سے جہاں سے وہ نکالنا چاہ رہے ہیں رتو دیرو سے، لاڑکانہ سے، اور جو ساری باتیں کر رہے ہیں کہ جی اور ہوتے ہوتے کراچی تک اب یہ مارچ آئے گا اور جو سندھ کے لوگ ہیں ان کے مسائل کو دیکھا جائے گا، تو کیا سندھ کے مسائل ابھی تک جس طرح سے فیڈرل گورنمنٹ کہہ رہی ہے، کیا سندھ حکومت اس کو ایڈریس کرنے میں ناکام رہی ہے واقعی؟ نہیں، جو فیڈرل گورنمنٹ کی وجہ سے مسائل ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ، اور خاص طور سے جس کی میں نے نشاندہی کی ہے جی. کہ مردم شماری، مجھے امید ہے کہ میرے ساتھ 30 سال تک کام کیا ہے شاہ محمود قریشی صاحب نے، اور اس وقت لہجہ یہ نہیں تھا ان کا، اور بڑی محبت سے بات ہوتی تھی، اور اب بھی میں ان کی اسی طریقے سے عزت کرتا ہوں. آؤں تو چواں تو بابا بھلی کری آئے تشریف لائیں، اور بالکل، اور جو بھی 30-40 آدمی ان کے ساتھ ہوں گے ہم ان کو پوری سیکیورٹی دیں گے، اور جس طریقے سے مہمانوں کا خیال کیا جاتا ہے ہم مہمانوں کا خیال کریں گے. ٹھیک ہے، ویلکم کریں گے اور مہمانوں کا خیال کریں گے. ویری ویل. میں جاتی ہوں سینٹر جاوید عباسی صاحب کی طرف. سینٹر جاوید عباسی صاحب، نہ صرف پیپلز پارٹی کو تنقید بنایا ہے انہوں نے کل، اور جس طرح سے نون لیگ کے حوالے سے بھی اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، اور خاص طور پہ جب سے مونس الہی کا اسٹیٹمنٹ آیا ہے کل کا، اس کے بعد حکومت کا کانفیڈنس لیول کچھ اور ہی نظر آ رہا ہے. وزیر اعظم کی اسماعیل کو کل کی مونس الہی کے بات کے اگینسٹ میں کلر موو کہا جا رہا ہے، کلر اسماعیل کہا جا رہا ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی کچھ بھی ہو جائے لیکن اپوزیشن کامیاب نہیں ہو سکتی تحریک عدم اعتماد میں. کیا واقعی ایسا ہے؟ اور دوسرا یہ کیا نون لیگ واقعی صرف پنجاب تک محدود ہو کے رہ گئی ہے؟ انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت جو ہے، یا پی ٹی آئی کی جو پارٹی ہے، وہ بیسیکلی وفاق کی علامت ہے، سارے صوبوں میں ان کی گورنمنٹ ہے، صرف آپ لوگوں نے اپنا آپ کو محدود کر لیا پنجاب تک. سینٹر جاوید عباسی صاحب، آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ میری آواز آ رہی ہے جی، آپ کو آ رہی ہے؟ میں کہہ رہا تھا ہر ایک اپنی جی بات کرنے کی اس کی خواہش بھی ہوتی ہے، یہ اس کا اختیار بھی ہے، وہ کیا بات کرے، اور خواہشیں بھی اس کی ہوتی ہیں، ان خواہشوں پر پابندی بھی نہیں لگائی جا سکتی، ہر آدمی یہ خواہش ہے، اور پھر وہ بات کرتا ہے جو ظاہر ہے پارٹی کے اندر بھی سیل ہو سکے، میڈیا میں بھی سیل ہو سکے. کل ہیڈ لائن بھی بن جائے، اگر ایسی بات نہ کرے تو ہیڈ لائن بھی نہیں بنتی، تو سیاستدان ایسی باتیں کرتے رہتے ہیں. آپ
اس کو میں زیادہ اس میں نہیں لے رہا. جہاں تک آپ نے کہا ہے کہ مونس الہی صاحب نے جو بات کہی ہے وہ ہمیں پتہ ہے کہ وہ وزیر ہیں عمران خان صاحب کی کابینہ کے حصہ ہیں. چودھری صاحبان کے ساتھ جو ہماری لیڈرشپ کی میٹنگ ہوئی ہے وہ کسی ذاتی مسئلے کے لیے نہیں ہوئی ہے. ہم نے یہ نہیں ان کو جا کے کہا کہ ہم وزیر اعظم بننے جا رہے تھے ہمیں ووٹ دیں. ہم نے نہیں کہا کہ ہمیں الیکشن میں آپ کی حمایت چاہیے. ہم نے نہیں کہا کہ ہماری ذات سے کوئی تعلق. ہم نے کہا کہ ملک جن مسائل کا درپیش چیلنجز بھی جو درپیش ہیں اس ملک کے اندر, یہ جو مہنگائی کا عالم ہے, جو ہماری اکانومی تباہ ہو رہی ہے, یہ ایک سیکورٹی رسک بنتا جا رہا ہے اس ملک کے لیے. یہ ایشو اگر ابھی ہم سب نے مل کر سالو نہ کیے, اللہ نہ کرے کہ پاکستان کی عوام خود سے یہ چیزیں ہاتھ میں لے کے فیصلہ کرنا شروع کر دیں گے اور وہ کسی کے بھی انٹرسٹ میں نہیں ہوگا. لہٰذا مہربانی کر کے, آپ نہیں سمجھتے کہ مہنگائی اتنی زیادہ ہے, آپ نہیں سمجھتے کہ غربت بڑھ رہی ہے, آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت لوگ کتنے غصے میں, اور انہوں نے چودھری صاحبان نے بالکل ہمارے ساتھ زبان ملا کر کہا ہے کہ بہت مشکل حالات ہیں, مہنگائی بہت زیادہ ہے, اس وقت عوام میں جانا کا بہت مشکل ہے, اور انہوں نے اس معاملے سارے کو ریلائز کیا ہے. تو ہم نے ان کو دعوت دی ہے. دعوت ایک ہی دن میں قبول نہیں ہوتی, کبھی اس میں مذاکرات ہوتے ہیں, بات ہوتی ہے. انہیں زرداری صاحب بھی ملے ہیں, مولانا صاحب بھی ملے, اور یہ سیاسی ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں. یہ عمل جاری رہتا ہے پارلیمان کے اندر بھی, پارلیمان کے باہر بھی. ظاہر ہے میاں شہباز شریف صاحب کی بڑی ذمہ داری ہے. وہ نہ صرف مسلم لیگ کے صدر ہیں بلکہ وہ اس وقت لیڈر آف دا اپوزیشن بھی ہے نیشنل اسمبلی میں, سب سے بڑی جماعت کے بھی قائد ہیں. اس لیے وہ سب سے بات کر رہے ہیں. انہوں نے زرداری صاحب کو بھی دعوت دی ہے. بلاول بھٹو صاحب اور زرداری صاحب کی مہربانی وہ بھی تشریف لائے تھے, مولانا صاحب ان کے پاس گئے ہوئے تھے, MKM کا بھی وفد آیا. تو یہ مذاکرات, یہ بات چیت چل رہی ہے. یہ پاکستان کے لیے ہم بات کر رہے ہیں, یہ پاکستان کی بقا کی بات ہم کر رہے ہیں, یہ پاکستان کے اداروں کو مضبوطی کی ہم بات کر رہے ہیں, اور آئین کے اندر رہ کر کوئی اقدام اٹھانے کی ہم بات کر رہے ہیں. یہ کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں ہے. لہذا پاکستان کا ایجنڈا جب لے کے آپ چلیں گے تو پھر آپ اپنی ذاتی اناج کے اوپر بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ذاتی ایجنڈا نہیں ہے, پاکستان کی بقا کے لیے کر رہے ہیں. امجد علی نیازی صاحب آپ کی طرف آؤں گی. امجد علی نیازی صاحب, شہباز شریف صاحب نے کہا ہے کہ جی وزیر اعظم کو ہماری ملاقاتوں سے نہیں ملک کی تباہی سے گھبرانا چاہیے. اور آج بھی جیسے کہ سینٹر جاوید عباسی صاحب اور سینٹر تاج حیدر صاحب جو فرما رہے ہیں کہ جی جو ایشوز ہیں وہ ہمیں کوئی اپنے ایشوز نہیں ہیں, فیڈرل کی طرف سے ایشوز ہیں, گورنمنٹ کی جو گورننس ہے اس کا معاملہ ہے, جو اس وقت کرپشن کے معاملات, جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل اور باقی دیگر ادارے کہہ رہے ہیں وہ معاملہ ہے, پھر مہنگائی کا معاملہ ہے. یہ وہ سارے معاملات ہیں جو ایڈریس ہو جائے تو ہمیں کیا ضرورت ہے, پھر کسی سے کوئی ذاتی مسئلہ تو نہیں ہے. ردا, پاکستان ڈکیٹ موومنٹ جو ہے ان کا ایجنڈا جو ہے وہ بڑا واضح ہے. اگر یہ کہیں کہ یہ ہمارا ذاتی ایجنڈا نہیں ہے, مسئلہ تو دمڑی اور چمڑی بچانے کا ہے, اس کے علاوہ اور کیا ہے مجھے بتائیں. یہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی جو تحریک چل رہی ہے جس میں صرف اور صرف ایجنڈا جو ہے اپنی جان بچانے کا ہے. اور مجھے کوئی یہ اگر ملک کے اور ملک کی عوام کے خیر خواہ ہوتے تو آج پاکستان جن مشکلات میں گرا ہے, پاکستان کی اکانومی جس بندر میں پھنس چکی تھی, پاکستان کی عوام جو ہے وہ ادارے جو ہے وہ تباہ ہو چکے تھے, وہ کن کی وجہ سے؟ یہی لوگ تھے. آج جو یہ لوگ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, بڑے فلاسفر بن جاتے ہیں, بڑے جو ہے وہ لفاظی کرتے ہیں, تو کاش کہ ان سے پوچھا جائے کہ یہ جس تباہی کی جتنے بھی میں سمجھتا ہوں دانے انہی کے تو بنائے ہوئے. تو پاکستان کو پاکستان تحریک انصاف نے 3 سال میں یہ PIA بٹھایا ہے, یا اسٹیل مل بٹھائی ہے, یا ریلوے بٹھایا ہے, یا بے روزگاری ہے. یہ کوئی 3 دن کی بات ہے, یہ 3 سال کی بات ہے, یہ اوور نائٹ چیزیں چینج ہوئی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہوئی ہیں یہ پچھلے کئی دہائیوں کا نتیجہ ہے کہ پاکستان قرضوں کی دلدل میں پھنسا, پاکستان IPPs کے چنگل میں پھنسا, پاکستان کے عوام کو کشکول کس نے دیا؟ ان لوگوں نے دیا نا. آج جو ہم جا رہے ہیں, جو ہمیں مطلب شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے کہ ہم کشکول لے کے مطلب وہ کہتے ہیں نا ہم بھیک مانگنے جاتے ہیں, تو ہم کو خوشی سے نہیں جا رہے نا. تو انہی کا دیا ہوا کشکول تھا جو ہمارے گلے میں ابھی نکل نہیں رہا. کاش کہ یہ اب بھی سنبھلتے اور اپنا جو میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم ملک کے ساتھ جو مخلص ہوتے, تو جو لوٹا ہے انہوں نے پیسہ, جو محلات بنائے ہیں, جو سرے محلات بنائے ہیں, جو ایوان فیلڈز کے جو بڑے بڑے میں سمجھتا ہوں وہاں پہ اتنے $1 ملین کی جو انہوں کی انویسٹمنٹ ہے, یہ دبئی ٹاورز ہیں, تو یہ کس نے کرنا ہے, کس نے کیے ہیں؟ تو انہوں نے کی ہے.
आज जो रायविंड का जो मामलात है वो देख लें, ये किसके पैसे से बने हैं। इनसे गरीब खूने गरीबा की मुंह आ रही है, इनका कोई अपना पैसा है तो मुझे बताएं। और आज भी ये कहते हैं, देखिए मकसूद पर जो चपड़ासी है वो उसके अकाउंट से किसके पैसे निकले। आज जो गोलगप्पे वाले हैं, जो रेडी वाले हैं, जो छाबड़ी वाले हैं, उनके अकाउंटों से किसके पैसे निकल रहे हैं। तो अमजद खान के निकल रहे हैं, जो रिदा आपके निकल रहे हैं, जो इमरान खान के निकल रहे हैं। खुदा का खौफ करें, लोगों को जो है वो मतलब बेवकूफ बनाना छोड़ दें और कम से कम ये तो सच बोले ना कि हमने मुल्क के साथ जो खिलवाड़ किया है, मुल्क के अवाम के साथ जो खिलवाड़ किया है, अब उनसे तो कम से कम बाज आ जाए। अब जब पाकिस्तान की इकोनॉमी जो है वो सही ट्रैक पे आना शुरू हुई है, इन्होंने फिर मैं समझता हूँ कि मुल्क को जो है वो इंतशार का शिकार बनाने की और इदारों को जो है वो ये बावर कराना चाहते हैं कि जी इनके पास अक्सरियत नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह देखें, हमारे इत्तेहादी हमारे साथ खड़े हैं, हमारे जो है वो तमाम जो पार्लियामेंटेरियन वो खान साहब की लीडरशिप के अंदर खड़े हैं। ये तो छांगा मांगा की सियासत करने वाले लोग हैं। इन्होंने तो हमेशा जो है वो सियासत की है जिससे मुल्क जो है वो आगे की तरफ नहीं जाए, पीछे की तरफ आए। ठीक है, मुझे ये बताएं कि आज पता है कि ये कहते क्या जी। ये कहते हैं कि इदारे जो है वो बसात लपेट दें। ये चाहते हैं जी कि हॉर्स ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाए। इनकी पॉलिटिक्स तो यही है ना, तो और कौन सी है। ठीक है, अच्छा चले मैं जरा वापस सेंटर ताज हैदर साहब की तरफ जाऊंगी। सर ये बताइएगा, जैसे अब आज ठीक है, एक तरफ तो हम मोनिस इलाही साहब का स्टेटमेंट देख रहे हैं, दूसरा हम देख रहे हैं कि आज पीटीआई हम गयाल ग्रुप जो है उसने भी ऑपोजिशन की अदम एतमाद तहरीक का डटकर मुकाबला करने का ऐलान कर दिया है। अब हमने देखा जो सियासी राब्ते तेज़ हुए, सियासी मुलाकातें हुई जिसमें ज़रदारी साहब ने नून लीग से भी मुलाकात की, चौधरी बरादरान से भी मुलाकात की, तहरीक अदम एतमाद की जो बात आई अपोजिशन की तरफ से वो खुल्लम खुल्ला सबके सामने है। सो क्या सो फार जो ये पिछला हफ्ता बहुत ही बिजी वीक गुजरा मुलाकातों का, क्या उसका कोई नतीजा आप समझ रहे हैं कि सामने आया है जिस तरह से स्टेटमेंट सामने आ रहे हैं, या फिर ये स्टेटमेंट सिर्फ सामने से नजर आ रहे हैं और वाकई कुछ जो मुलाकातें हुई उनमें कुछ तय पा गया है। रिदा, पहले तो मैं आपसे ये दरख्वास्त करूंगा कि अपने मोअज़्ज़िज़ मेहमान से कहें कि एक महज़्ज़ब लहजा इख्तियार करें। जी हमेशा हथेली पर रखी रही है। 3 मर्डर अटेम्प्ट्स इनके एलाइज जो हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को मेरे ऊपर कर चुके हैं। तो ये थोड़ा सा एक महज़्ज़ब लहजा हो, और जो बातें अदालतों के अंदर साबित नहीं हुई हैं और जो केस ख़त्म हो चुके हैं, ये जज नहीं है। किसी भी महज़्ज़ब मुल्क में ये तौहीन अदालत भी है और ये हतक इज़्ज़त भी है। तो थोड़ा सा एहतराम करें, मैं उनका एहतराम करता हूँ। जहाँ तक ये मामला है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ पहले कह चुकी थी कि वो रियासत के साथ है, रियासत जैसे कहेगी वो करेंगे। तो अब जो रियासत है वो मतलब अगर वो कह रहे हैं कि हम हिमायत कर रहे हैं, तो फिर ये बात वाज़ेह हो जाती है कि रियासत जो है वो उनका साथ दे रही है। अच्छा, अब रियासत क्यों साथ दे रही है, इदारे क्यों साथ दे रहे हैं? वो इस वजह से कि उनके ऊपर भी दबाव है, IMF का दबाव है कि भाई ये प्रोग्राम हमें मुकम्मल करना है, और उसी अमेरिकन साम्राज्य के दबाव की वजह से धांधली ज़्यादा इंतखाबात किए गए। 3,70,000 फौज के सिपाही मोबिलाइज किए गए जिन्होंने पोलिंग एजेंटों को बाहर फेंका है। पार्लियामेंट ने एक कमेटी बनाई थी धांधली के अंदर इसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए, और उसके 2 के बाद तीसरा इजलास ही नहीं हुआ। बहरहाल ये एक भुट्टो ने लिखी थी किताब मिथ ऑफ इंडिपेंडेंस कि हमारी आज़ादी जो है वो एक भुलावा है, और ये बात बार बार साबित हो रही है कि हम गुलाम हैं हुकूमत के, कि हमारी मर्जी नहीं है, धांधली के जरिए इंतखाबात होते हैं। वो गुलाम है पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट के, और पाकिस्तान का एस्टेब्लिशमेंट जो है वो अमरीकी साम्राज्य के हुक्म का ताबे है। तो हम तो तीसरी सीढ़ी के गुलाम हैं, और गुलाम हमेशा रिवोल्ट करते हैं और आज़ाद होते हैं। देखना यह है कि
क्या पाकिस्तान का एस्टेब्लिशमेंट उस दबाव को बर्दाश्त कर सकेगा कि जो अवाम के एहतजाज से पैदा हो रहा है, और क्या वो अपनी पॉलिसी बदलेगा या नहीं। पॉलिसी बदले तो बहुत अच्छा है कि वो पॉलिसी बदल के और अपने मुल्क के अंदर एक न्यूट्रल होके रहें तो बहुत अच्छा है। लेकिन ये कि अब देखते हैं कि कब तक ये सिलसिला चलता है। लेकिन ये बात बिल्कुल वाज़ेह है PMLQ के ऐलान के बाद। अच्छा, जहाँ तक वो हम ख्याल ग्रुप का ताल्लुक है तो वो आर्टिकल 63A कॉन्स्टिट्यूशन का वो बिल्कुल क्लियर है कि आप जिस पार्टी के टिकट पे इलेक्ट हुए हैं उस पार्टी लीडर के खिलाफ आप वोट नहीं दे सकते, आप एब्सटेन तक नहीं कर सकते। अगर आप गैर हाजिर हैं तब भी आपकी असेंबली की सीट जाती है। तो ये चीज़ के तहरीक इंसाफ के टिकट पे कोई इलेक्ट होने वाला वहाँ से टूट के और वज़ीर आज़म के खिलाफ दे सकता है वोट, वो आईनी तौर पे नामुमकिन है। हाँ, स्पीकर के इलेक्शन की या स्पीकर के अदम एतमाद वगैरह का अगर मोशन आता है तो वो अलग बात है, क्योंकि वो सीक्रेट बैलेट होती है। लेकिन उन्हें तो कहना ही ये है कि हम अपनी पार्टी के साथ हैं, नहीं तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। इसी तरीके से PTI को भी कहना ही ये है, क्योंकि रियासत जो कहेगी वो उसके ऊपर चलेंगे, उन्होंने खुद उसका ऐलान किया है। दूसरी जो छोटी जमातें हैं वो, लेकिन ये इस जो वो कह रहे हैं कि हम हुकूमत की हिमायत करते हैं, वो हुकूमत की पॉलिसियों की वजह से नहीं कह रहे, बल्कि वो एस्टेब्लिशमेंट का जो उनका एक है सिलसिला, उसकी वजह से कह रहे हैं, क्योंकि पॉलिसियों की हमेशा उन्होंने मुखालफत की है। तो अब ये गलत पॉलिसियों को कितनी देर तक चला सकते हैं और कितनी देर तक वो, और बल्कि हमने तो ये कहा उनसे कि जनाब आप अगर एस्टेब्लिशमेंट के साथ हैं तो उनसे ये फेवर ले लीजिए कि जी मदाखलत ना करें सियासत के अंदर और अपने आइन के अंदर जो दायरा है उसके ऊपर चले। मेरे ख्याल से पहले भी आपको याद होगा जिस वक्त आइन बदला जा रहा था तो हमने मोहतरम चौधरी साहब से यही गुजारिश की थी कि आप एस्टेब्लिशमेंट से बात करें और उन्हें समझाएं कि ये आइन को बदलने की कोशिश जो मुशर्रफ कर रहे हैं ये मुल्क के मफाद में नहीं है, मुल्क को इससे नुकसान होगा। तो ये सूरत हाल है। जहाँ तक ठीक है, जहाँ तक पीपल्स पार्टी गुजारिश करूंगा जी कि लहजा जरा जी ठीक है बहुत बेहतर सेंटर ताजदार साहब, पीपल्स पार्टी का जी मौक़िफ़ सामने क्लियर है। सेंटर जावेद अब्बासी साहब आपकी तरफ आऊंगी। सेंटर जावेद अब्बासी साहब, चौधरी बरादरान से मुलाकात हुई शहबाज शरीफ साहब की करीबन कोई 14 साल बाद, और सियासी मुलाकात देखें तो 22 साल बाद, एक बहुत बड़ा अरसा होता है। इसके ऊपर वज़ीर आज़म साहब ने तनकीद भी की कि जी अब याद आ रहा है, अब जा रहे हैं, और वैसे याद नहीं था, कोई इतने सालों से बीमार है या कोई भी मामला है तो अब अपने मतलब के लिए चले गए। तो एक वहाँ फिर ज़दाई साहब आए, वहाँ उन मुलाकात हुई, नून लीग की भी मुख्तलिफ मुलाकातें होती रहीं, फिर MQM के वक्त से भी मुलाकात हुई, उसके बाद MQM का क्या स्टेटमेंट आया वो भी हमारे सामने। तो क्या जो स्टेटमेंट सामने आ रहे हैं सेंटर जावेद अब्बासी साहब, वो वैसे ही हैं या फिर कोई पेशरफ्त हुई है इन मुलाकातों में अब तक सो फार? जी जावेद अब्बासी साहब, जावेद अब्बासी साहब आपको हमारी आवाज आ रही है? चलें जी, हम कोशिश करते हैं सेंटर जावेद अब्बासी साहब से दोबारा कनेक्ट हो जाए। जावेद अब्बासी साहब की मुझे क्योंकि आवाज़ नहीं आ रही। इन मीनवाइल आई विल गो बैक टू अमजद अली नियाज़ी साहब। अमजद अली नियाज़ी साहब, ये जो आज हमने देखा है जिस तरह से कि जी एक तरफ तो हम देख रहे हैं कि ये सारा सिनेरियो है जो कि अपोजिशन इस वक्त मुतहर्रिक है, दूसरी तरफ कल हमने देखा शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी एक बात की, उन्होंने सेनेट की तरफ निशानदेही की। उन्होंने कहा कि जो लोग ये बात करते हैं अपोजिशन के कि जी तहरीक अदम एतमाद ले आएंगे, वो पहले सेनेट का जवाब दें। सेनेट में किस तरह से यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हैं वो सरकारी वोटों पर वहाँ बैठे हुए हैं, और जो अभी स्टेट बैंक के बिल पर भी हुआ, और जिस तरह से उन्होंने कहा कि नून लीग के साथ उन्होंने सेनेट के अंदर धोखा किया कि जी ताड़र साहब का नाम था और फिर उस तरफ चले गए, तो उन्होंने कहा कि यहाँ पे भी अपोजिशन को देखना चाहिए अखलाकी तौर पे कि अपोजिशन ने क्या किया है सो फार। अगर वो हमारी बात करते हैं तो हम भी उनकी बात करते हैं, लेकिन अब सवाल ये कि जो आप लोग सिंध में जा रहे हैं और जिस तरह से आप लोग सेनेट की भी निशानदेही कर रहे हैं, तो क्या आप लोगों ने भी कोई लाए अमल बनाया है ऑपोजिशन को जवाब देने का? ये तो हमें नजर आ रहा है कि ऑपोजिशन तहरीक अदम एतमाद ला रही है, ऑपोजिशन इज सो फार वेरी मच कीन अबाउट इट कि इस दफ़ा कुछ ना कुछ करना है हमने,
اور وہ انہوں نے بتا دیا کہ اس کے ریزنز کیا ہے. میں بار بار نہیں دہراؤں گی, جو بیڈ گورننس کے, جو انفلیشن کے, جو سارے ایشوز وہ بتا رہے ہیں. آپ لوگ بھی کوئی سمجھ رہے ہیں اس کی کہ کیا اسٹریٹجی بنانی, خاص طور پہ جو سندھ میں جا رہے ہیں اس کا کیا معاملہ ہے, اور یہیں تک صرف یہ محدود رہے گا یا آگے بھی کچھ کرنے کا سوچا ہوا ہے؟ جی امجد صاحب. جی جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اپنے مینیفیسٹو کے تحت اپنا کام کر رہی ہے, اور بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آج سندھ کی عوام جو ہے وہ تنگ آ چکی ہے, کیونکہ جب لاڑکانہ کے اسپتالوں میں آدمی پیشنٹس کی بجائے وہاں کے بیڈوں پہ اگر کتے سوئیں گے, اور اسکولوں کے اندر بچے پڑھنے کی بجائے وہاں بیسے بدی ہوگی, اور وہاں کی جو اب کراچی کے جب حقوق نہیں ملیں گے تو بے روزگاری وہاں پہ انتہا کو پہنچی ہوئی ہے, وہاں پہ گورننس نام کی چیز نہیں ہے. جب لوگوں کو اپنے حق کے لیے ایف آئی آر خدا نخواستہ کوئی وہاں پہ واقعات ہو جاتے ہیں تو وہاں پہ ایف آئی آر درج کرانے کے لیے جو ہے وہ آج بھی سڑکوں پہ لاشیں رکھ کے ایف آئی آر ہو رہی ہیں. تو یہ حال ہے وہاں کی ایڈمنسٹریشن کا اور گڈ گورننس کا. تو آپ خود سوچیں جب وہاں کے حالات یہ ہے تو وہ کس منہ سے جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم پاکستان اور پاکستان کی عوام کی جدوجہد کے لیے باہر نکل رہے ہیں. وہاں پہ آپ گنے والوں کو اپنی قیمت نہیں ملتی, زمینداروں کو جو ہے وہ اپنا جو ان کے پاس آٹا ہے جو گندم کی تھی اس میں سے وہ جو ہے وہ ہاتھی نمال جو ہے وہ چوہے نکل آتے ہیں, وہ گندم پتہ نہیں چلی کہاں جاتی ہے. تو آپ خود سوچیں کہ یہ وہ حالات ہیں جس کی وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے اس ملک کی جدوجہد جو وفاق کی علامت بننے جا رہی ہے ہماری پارٹی اور بن چکی ہے آلموسٹ, تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا حق ہے کہ ہم ان کو اور کہ ہم ان کے حقوق کی پاسداری کے لیے جدوجہد کریں. تو انشاءاللہ تعالی ہماری جدوجہد جو ہے وہ رنگ لائے گی, اور پاکستان اور سندھ کے اندر بھی وہی تبدیلی آئے گی جو پورے باقی جی بی میں آئی, آزاد کشمیر میں آئی, بلوچستان میں آئی, کے پی کے اندر آئی, اور پنجاب کے اندر آئی, انشاءاللہ سندھ کے اندر بھی آنے والی ہے. ٹھیک ہے, یہ اپنی خیر منائیں ذرا. ٹھیک ہے, پرٹیننٹ پوائنٹ چلیں. میں ذرا سینٹر جاوید عباسی صاحب کی طرف چلی جاؤں. سینٹر جاوید عباسی صاحب آواز آ رہی ہے آپ کی طرف؟ کوئی کنیکشن ایشو آئی تھنک. آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ آواز آ رہی ہے جی. اچھا آ رہی ہے, اوکے. سینٹر جاوید عباسی صاحب میرا سوال سنا تھا آپ نے یا دہراؤں میں سوال اپنا؟ اچھا, میں نے آپ سے پوچھا تھا, جیسے میں نے سینٹر تاج حیدر صاحب سے یہ دریافت کیا کہ جو ملاقاتیں ہوئی, سیم آپ سے بھی یہی سوال ہے کہ جیسے شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی زرداری صاحب سے پاکستان پیپلز پارٹی سے, پھر ایم کیو ایم کا وفد آیا, ملاقات ہوئی, پھر اس کے بعد وہ خود گئے چودھری برادران کے پاس جو کہ 14 سال بعد گئے, اور 22 سال بعد یہ سیاسی ملاقات تھی. دیٹ از اے ویری لانگ ٹینیور, جس پہ وزیر اعظم صاحب نے تنقید بھی کی کہ جی اپنے مطلب کے لیے اب چلے گئے, لوگ کافی عرصے سے بیمار ہیں, تب نہیں خیال آیا اور ساری چیزیں وٹ ایور. تو سوال یہ ہے کہ کیا ان ملاقاتوں کا سو فار کوئی نتیجہ برآمد ہوا, یا پھر جو ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت اسٹیٹمنٹس اتحادیوں کے, ہم خیال گروپ کے, باقی لوگوں کے, وہی سامنے سے جو سامنے ہے چیزیں وہی ہے ابھی تک رزلٹ؟ میں اپنے پہلے سوال کے آپ کے جواب میں دے چکا ہوں کہ میں نے کہا کہ یہ ہماری ملاقاتیں کسی ذات کے لیے نہیں ہیں. ہم کوئی وزیر اعظم بننے نہیں جا رہے, تو ہم نے کہا کہ ہماری مدد کریں. ہم کوئی الیکشن لڑنے نہیں جا رہے, ہم نے کوئی اپنا ذاتی کوئی سکور کسی کے ساتھ سیٹل نہیں کرنا. ہم نے وہ ایشو جو اس وقت پاکستان کو درپیش ہے, بالکل وہی اس میں کامیابی ہوئی اس معاملے میں, یہی پوچھ رہی ہوں میں. ریاست پاکستان کے ایشو ہماری ذاتوں سے بڑے ہیں, ہماری اناج سے بڑے ہیں. ہماری شاید ذات کی بات ہوتی تو ابھی بھی نہ جاتے, ابھی بھی شاید ملاقاتیں نہ کرتے. لیکن یہ معاملہ پاکستان کا ہے, یہ پاکستان کی سالمیت کا معاملہ ہے, یہ 22-23 کروڑ لوگوں کی زندگیوں کا مسئلہ ہے, یہ پاکستان کی عزت و وقار کا مسئلہ ہے کہ آج ایک نیوکلیئر اسٹیٹ کس طرح دنیا کے سامنے اس کا تماشا بنایا جا رہا ہے, اور آئی ایم ایف جیسے انسٹیٹیوشن کس طرح اس کو اپنے شکنجوں میں جکڑ رہے ہیں. ان سارے ایشو ان کے سامنے رکھے ہیں, ان سے بات کی, اور انہوں نے اس بات کو ریلائز کیا, انہوں نے مانا ہے کہ یہ بڑے سیریس ایشو ہیں جو جنہیں ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ سارے ایشو وہ ہیں جو حکومت حل کرنے میں ناکام ہو گئی ہے. انہوں نے ایڈمٹ کیا ہے کہ ملک کی تاریخ کی سب سے بڑی مہنگائی ہے. انہوں نے ایڈمٹ کیا ہے کہ اس وقت ووٹ مانگنا پی ٹی آئی اور اس کی رائج جماعتوں کے لیے بہت مشکل بات ہے.
ये उनका मिशन भी बहुत बड़ी बात थी। ये मुज़ाकरात जारी रहेंगे, ये बात जारी रहेगी और इंशाअल्लाह इसका जो भी रिजल्ट निकलेगा वो आपके सामने आएगा। हम अपनी जाती जंग नहीं है, हम इक़्तिदार की जंग नहीं कर रहे, हम वज़ीर-ए-आज़म बनने की ख्वाहिश नहीं रखते। ठीक है, हम उसका पाकिस्तान के लोगों की लड़ाई लड़ रहे हैं जो गुर्बत में फंसे हुए हैं, जो गरीब हैं, जो इस वक्त दवाइयाँ नहीं खरीद सकते, जो आटा चीनी नहीं खरीद सकते, जो मुश्किलात में, उनकी जिंदगियां आसान बनाने के लिए हम बाहर निकले हुए हैं। ठीक है, जवाब आ गया। बहुत शुक्रिया सेंटर जावेद अब्बासी साहब, सेंटर ताज हैदर साहब और अमजद अली नियाजी साहब, आप तीनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, सवाल अगेन वही है कि जो इस वक्त सियासी माहौल है और जो इस वक्त सियासी सिचुएशन है, इसमें क्या अपोजिशन को कामयाबी मिलेगी या फिर हुकूमत जिस तरह से क्लेम कर रही है जी, हुकूमत के पुरुमीद है, उसका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो हमारे सबके सामने है, वो कॉन्फिडेंस लेवल बरकरार रहेगा हुकूमत का इन पूरे 5 सालों में, या फिर जो सियासी उफक पे हम देख रहे हैं अपोजिशन का जो चांद निकालने का मामला है वो निकल कर आएगा। तो ये दोनों चीज़ें हैं। बल एक ब्रेक की तरफ मैंने जाना है, ब्रेक के बाद जब वापस आऊँगी तो जी एक बहुत अहम इशू जिसके ऊपर बात करना ज़रूरी है उसके ऊपर बात करेंगे, आप इसलिए कहीं ना जाएं, स्टे ट्यून्ड। आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाज़रा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज़ लाइन रिदा सैफी के साथ।